औलाद वाली ने फरमाया मेरे कुल किधर आया है? कहने लगा कमली वाली मैं आदम नू भी वेखिया, मैं नूह अलैहिस्सलाम दा तूफान भी वेखिया, मैं इब्राहिम नू आगे च छाला मारदिया भी वेखिया, इस्माइल दे हलक ते छुरी फेरदिया भी मैं वेखिया, मूसा नू कोए दूर ते जांदिया मैं वेखिया, ईसा नू मुर्दे जिंदा करदिया मैं वेखिया। अर्ज करदा मजाक दे नैना वालिया इस वास्ते हाजिर होया आदम तो लेके ईसा ताई मैं जेड़े नबी नू मिलिया हर नबी ने मैनू आखिया जे मुहम्मद नाल मुलाकात होवे मेरा मुहम्मद नू सलाम कह। फरमान मेरी दुआ कबूल हो जाए या अल्लाह जेड़ा उच्चा जो सुभान अल्लाह फरमाए इस साथ अपनी अम्मी ते अब्बू नाल हाज कर गया होवे। हुण जेड़ा इस उच्चा बोले अगले रबीउल अव्वल शरीफ विच पूरा टब्बर ही उमरा करके आवे। या अल्लाह जेड़ा इस उच्चा बोले अज रात सवें ख्वाब विच कमली वाला आप ही आ जावे। इन्हों मिलाद वाले रसूल दा वास्ता जेड़ा इस तो उच्चा बोले जागदे महफिल च सोहणे दा दीदार करा दे। इन्ना उच्चा बोलो गला खराब हो जाए सुबह लोग पूछन तेरे गले नू की होया आखी राती साडे महफिल नबी पाक दी सी ते मैं सुभान अल्लाह कहंदा रहा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह हुण काम इत्थे रखिया जे भाई पढ़ा कुरान भाई बे मुर्शद दे नाल मैं कदे बोलिया भी नहीं मुर्शद वाला बोले सुभान अल्लाह। अल्लाह ने रिजा फरमा खुली है इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। कोई नबी कौम दा नबी बन के आया, कोई नबी किसी पिंड दा नबी बन के आया, कोई नबी शहर दा नबी बन के आया। जदू कमली वाले दी बारी आई फरमाया इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। फरमाया मैं सारे अल्लाह दा रसूल बन के आया। अर्ज की थी अल्लाह किदा किदा रसूल बना के भेजी आई। अल्लाह ने फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फरमाया ए जग दा भी रसूल है ए रब दा भी रसूल, ए जग दा भी रसूल है ते रब दा भी रसूल है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फरमाया मुहम्मद अल्लाह दे रसूल बन के आए। पता चलिया कमली वाला जग दा भी रसूल है ते रब दा भी रसूल है ते सब दा ही रसूल। जिन्हों कमली वाले दा उम्मती होन ते ना दियो बोले सुभान अल्लाह। आला हजरत फाज़िल बरेलवी इमाम अहले सुन्नत ने मिठा फरमाया कमली वाला किदा किदा रसूल ते नबी है। हुन जिन्हों जिन्हों ना दे रल के मेरे नाल पढ़े। आला हजरत फाज़िल बरेलवी फरमाते ने सबसे आला आला। एक मिनट एक भाई मुदीर के वाले हो पढ़ो या ना पढ़ो मर्जी अपनी है। मैंने सिर्फ एक जुमले का जवाब दियो जेड़ा महफिल ते सारे तो आखिर ते आवे उन्हों बैठन की जगह किथे मिलती है? आखिर ते ना उसूल जेड़ा आखिर ते आवे उन्हों जगह भी आखिर ते मिलती है। फिर कमली वाले दा उम्मत होन ते नाज ना करिए आए असी सारियां उम्मतां तो बाद चाह ते जन्नत च असां सारे तो पहले जाना। हुण जिन्हों कमली वाले दा उम्मती होन ते ना दे हाथ खड़ा करे भाई जिन्हों ना दे मैं सुना दा उम्मती है। हुण सारे इत्थे लहरा के मेरे नाल पढ़िए सबसे आला ए हमारा नबी और सबसे बाला वाला। अजय भी कई बेलिया ने हाथ खड़े नहीं किए हाथ खड़े करके लहरा के मिलके सारे पढ़िए सबसे आला आला ए हमारा नबी और सबसे बाला वाला हमारा नबी। आला हज़रत ने कलम तोड़ दीता फरमाते ने मुल्क कौनैन में अंबिया ताजदार ए मुल्क कौनैन में अंबिया ए अंबिया ताजदार और ताजदार रो गया का
ہمارا نبی بھئی تاجدار روکایا کا ہمارا نبی سب سے اولا ہونا میں تو آڈی آواز سنی ہے میں تو آڈی آواز سنی ہے مل کے سارے پڑھیے سب سے یا اللہ جڑا اچھا بولیا جو خواب جا کملی والے ہون سکار نو بے گیا کہ سب سے تے آدم صفی اللہ نے نوح نجی اللہ نے ابراہیم خلیل اللہ نے اسماعیل ذبی اللہ نے داؤد خلیفۃ اللہ نے سلیمان نبی اللہ نے موسیٰ کلیم اللہ نے عیسیٰ روح اللہ نے پر سب سے اولا آلہ اے ہمارا نبی سب سے والا رجا فرما تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا سبحان اللہ کوئی نبی قوم واسطے کوئی پنڈ واسطے کوئی شہر واسطے کوئی مدین واسطے تے سونا للعالمین نذیر میرا محبوب سارے واسطے آئے میں چونکہ مجددیاں نا تو میرے مجدد پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دنے کہ عالم ارواح دے اندر نبیاں دیاں روحاں دی تربیت کملی والے دی روح پاک کر دی رہی ہے سب سے اولا والا اچھا اجے بھی تو اڈے کہنو دل نہیں پیا کردہ سب سے اولا والا نہیں ہے جنہیں ہاتھ چکے نعرہ مار کے کہو سب سے اولا والا ہمارا نبی ایک دن نا نبی پاک سیر کر دے نکلے میاں صاحب پہاڑا میں جا رہے حضور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں دیکھا کہ بڑا وڈیرا یا بابا نا نبی پاک نو آکے کہندے السلام علیکہ یا رسول اللہ آپ فرماتے ہیں میں دیکھا کہ نبی پاک نے اس بابے وال ویکھیا نہیں توجہ نہیں فرمائی ادھے سلام دا جواب بھی نہیں دیتا بھائی شرین چورائی صاحب ہون نبی پاک نے صحابہ نو فرماتے سن سلام نو عام کرو سلام نو عام کرو ایک صحابی دوسرے نو صبح صبح ملنا نا ایک نے کہنا السلام علیکم دوسرے کہنا وعلیکم السلام ورحمت اللہ تے دعا نے کٹھے ٹرنا اے جو پلر ہے نا اے پلر اس طرح کوئی درخت آنا نا سامنے تے ایک صحابی نے درخت ادھر گزرنا دوسرے ادھر گزرنا تے دوبارہ ملاقات ہونی تے پھر کہنا السلام علیکم قرآن مجید اللہ نے فرمایا وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا اللہ فرماندا سلام دا جواب سونا کر کے دیا کرو کوئی کہے نا السلام علیکم تے ان کو وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ